मुबारक पुरफजल और सलामती भरे नाम में आप तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आमीन। आज हम बाइबल मुकद्दस में से यिर्मयाह की किताब में से सीखेंगे। जिनके पास बाइबल मुकद्दस है ज़रूर मेरे साथ निकालिएगा। पुराने अहदनामा में से यशायाह नबी के सहीफा से आगे है। हालेलुया। यिर्मयाह की किताब और उसका 17वां बाब और उसकी 14वीं आयत मुकद्दसा की तिलावत को हम सुनेंगे। मुकद्दस यिर्मयाह नबी का सहीफा और उसका 17वां बाब चैप्टर नंबर 17 और उसकी 14वीं आयत मुकद्दसा की तिलावत मैं आपके सामने करूंगा। सारे जरा गौर से सुनिएगा। हम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे। लिखा है, ऐ खुदावंद तू मुझे शिफा बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा, तू ही बचाए तो बचूंगा, क्योंकि तू मेरा फख्र है। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आज के मैसेज का हमारा मजमून है तू मेरा फख्र है। आज के कलाम का टाइटल है तू मेरा फख्र है। ये पाक अल्फाज जो अभी हमने बाइबल मुकद्दस में से सुने हैं, कलाम मुकद्दस में ये लिखा है कि ऐ खुदावंद तू मुझे शिफा बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा, तू ही बचाए तो बचूंगा। और आगे यिर्मयाह खुदा का बंदा कहते हैं तू मेरा फख्र है। आज अजीजों कुछ देर के लिए हम शिफा के ताल्लुक से, हीलिंग के ताल्लुक से सीखेंगे। क्या है शिफा और शिफा किस तरह हमें मिलती है, कब हमें शिफा मिलती है। बाइबल मुकद्दस में भी हमें मिलता है कि पुराने दौर में भी लोग बीमार हो जाते थे और तब कोढ़ की बीमारी बहुत ज्यादा थी, जिस पर खुदा का गजब नाजिल होता। जो शख्स गुनाहों में चले जाता उसे कोढ़ लग जाता और लोग अपनी बीमारियों से बड़ा तंग थे। और यशायाह नबी की किताब के अंदर मसीहा के ताल्लुक से, यीशु मसीह नाज़री के ताल्लुक से पेशन गोइयां मिलती हैं। इसी तरह पुराने अहदनामा में मुख्तलिफ जो नबी थे वो पेशन गोया करते थे कि एक मसीह आएगा, खुदा का बेटा आएगा, वो हर तरह की बीमारी से शिफा देगा। लोग मुंतज़िर थे, तबीबों से इलाज करवाते, जब उन्हें शिफा न मिलती तो वो मसीह के मुंतज़िर थे कि यकीनन जैसे हमारी शरीयत में कहा गया है कि मिसाया आएगा और हमें चंगा करेगा, हम शिफा पाएंगे। और जब मसीह यीशु उनमें आया तो उनमें से बथेरे ऐसे थे जिन्होंने मसीह यीशु को ना पहचाना, लेकिन जो लोग यीशु पर ईमान लाते वो ना सिर्फ बदन की शिफा पाते बल्कि निजात को भी नसीब करते। उन्हें निजात भी मिलती, उन्हें अब्दी जिंदगी भी मिलती। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि एक शख्स था जो 38 साल से बीमार था और उसके अंदर इतनी सकत नहीं थी, ताकत नहीं थी कि वो चलकर उस पानी में चले जाए जिस पानी के अंदर खुदा का फरिश्ता आता, और खुदा ने उस पानी के अंदर शिफा को रखा हुआ था। उसके अंदर इतनी कुव्वत नहीं थी कि वो चलकर उस पानी में चले जाए। जब फरिश्ता आता, शिफा की कुव्वत आती उस पानी के अंदर और वो पानी हिलता, तो कुछ ऐसे बीमार जो उस शख्स से पहले उस पानी में उतर जाते और वो शिफा पाते। एक दिन यीशु मसीह नाज़री वहां से गुजरते हैं और जब लोग बीमार उस पानी में जा रहे होते हैं तो जीसस की निगाह उस शख्स के ऊपर पड़ती है कि वो भी बड़ी कोशिश करता है, रेंगता है, अपने बॉडी को घसीटता है, लेकिन वो उस पानी तक नहीं पहुंच पाता। तो फिर जीसस खुद उसके पास आते
मे बी उसके अंदर भी ये होगा बोझ के जब मसीह आएगा तो मसीह मुझे शिफा देगा। तो मसीह जब उसकी इस बीमारी को, उसके बीमारी मफलूजपन को देखते हैं तो यीशु बादशाह उसके पास जाते हैं और उसके 38 साल एक लंबा अरसा है, ये छोटा पीरियड नहीं है। 38 इयर्स ओल्ड बंदा जो होता है, मेरे ख्याल में उसके बच्चों की भी शादी हो जाती है, बुजुर्गी की हालत में वो शख्स जा रहा होता है और 38 साल से वो बीमारी के अंदर था। लेकिन जब मसीहा की नजर उस पर पड़ती है तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उसी लम्हा यीशु ने उसे मुकम्मल शिफा दी, उसे हील किया। लोग हैरान हो गए, ये कैसे हो सकता है? 38 सालों से ये शख्स बीमार है और ये शख्स शिफा पा गया, ये कैसे मुमकिन हुआ? मैं जब इन मिरेकल्स को देखता हूं तो फिर मेरे दिल में ये बोझ होता है कि खुदावंद मुझे सिखा, ये कैसे शिफा होती है? तेरे पास कोड़ी आते हैं मसीहा और वो चलाते हैं कि उस्ताद रब्बी हम पर रहम कर। हमें हमारे घर वालों ने निकाल दिया है, उन्होंने कहा है तुमसे स्मेल आती है नासुरों की। कोड़ एक खतरनाक डिजीज है और जो कोड़ी होते थे शरीयत के अंदर उन्हें नापाक समझते हुए घर से, ना सिर्फ घर से बल्कि मोहल्ले से, और बल्कि मैं पढ़ रहा था हिस्ट्री की किताब, लिखा था ना सिर्फ मोहल्ले से बल्कि अपनी बस्ती से भी उन्हें दूर बाहर निकाल देते थे। वो टुकराए हुए लोग थे, रद्द किए हुए लोग थे, परेशान थे, टूटे हुए थे अपने जख्मों से। लेकिन जब वो मसीह के पास आते हैं तो मसीह से वो पुकारते हैं कि तू हमें शिफा दे। हम जानते हैं तू कहेगा तो हम शिफा पाएंगे। यर्मिया भी कहता है ऐ खुदावंद, बड़ी मोहब्बत के साथ यर्मिया कहता है ऐ खुदावंद तू मुझे शिफा बख्शेगा, बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा। अगर तू चाहे, अगर तू सोच ले, अगर तेरे इरादे के अंदर ये बात आ जाए कि मुझे शिफा मिल जाए, तो मेरा ईमान है कि मुझे तबीबों की जरूरत नहीं है, मुझे शिफा मिल जाएगी। वो कोड़ी जो यीशु के पास है बड़े फेथ के साथ में भी उन्होंने बड़े मिरेकल्स को सुना हो कि यीशु बादशाह के छूने से रोगी चंगे होते हैं, यीशु के कहने से मुर्दे जी उठते हैं, लोग शिफा पाते हैं, बदरू गिरफ्तार आजाद होते हैं। उनके अंदर इतना फेथ बन चुका था कि वो जब मसीह के पास आती है तो जीसस उन्हें क्या बोलते हैं कि जाओ और अपने तय, अपने बदन, अपने जिस्म, अपनी बॉडी को कायनों को दिखाओ। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो जाते जाते, अभी तक वो काहिन के पास नहीं पहुंचे, जाते जाते उन्होंने शिफा को रिसीव किया, उन्होंने शिफा को पाया और वो चंगे 10 के 10, वो 10 कोड़ी थे। किस किस को इस स्टोरी का पता है? नए ड्रामा में लिखा हुआ है। जी सर, आमिर भाई कितने कोड़ी थे? 10 कोड़ी। कम ज्यादा तो नहीं कह रहा? ओके जी, 10 कोड़ी थे जी, 10 कोड़ी थे। शुक्र है खुदा का कि यीशु ने 10 के 10 को शिफा दी। और एक जगह पर हमें मिलता है कि एक औरत थी जो अपना सारा पैसा तबीबों के पास, हकीमों के पास, डॉक्टरों के पास वो जाया कर चुकी थी, लेकिन उसकी बीमारी नहीं खत्म होती थी। उसके अंदर भी ये ईमान पैदा हुआ कि मैंने सुना है कि मसीहा के आ जाने से हमें शिफा मिलती है और रोगी चंगे होते हैं। मैं मसीहा को ढूंढूंगी, मैं यीशु के पास जाऊंगी। इतना ईमान उसके अंदर डिवेल्प हो जाता है कि वो कहती है कि मिसाया मेरे ऊपर ना भी हाथ रखे कोई बात नहीं है, मैं उसे छू लूंगी तो मैं शिफा पाता हूँ। इतना ईमान उसके अंदर पैदा हो चुका। ये मोहब्बत है मसीह के साथ। बेसिकली जब आप मसीह से मोहब्बत करते हैं, एक वक्त आता है, ये चंद दिनों की बात नहीं है, चंद हफ्तों की बात नहीं है, एक वक्त आता है, कुछ साल गुजर जाते हैं, आपकी मोहब्बत इश्क में बदल जाती है। फिर बड़े बड़े काम होते हैं, फिर लाइफ के अंदर बड़े काम होते हैं।
بیسیکلی ہم صرف اپنے پرپس کے لیے کچھ مانگتے ہیں. خدا ہماری روح سے، ہماری جان سے، ہمارے بدن سے کچھ اور بھی چاہ رہا ہوتا ہے. ایک دن شاید میں بتا رہا تھا کہ حنا نے بڑی دعائیں کی کہ خداوند مجھے میری سوتن تانے دیتی ہے، مجھے تو اولاد دے، لیکن اسے اولاد نہیں ملی. ایک دن وہ کہتی ہے خداوند اگر تو مجھے اولاد نہ دے گا، اگر تو مجھے اولاد والی بنائے گا تو میں وہ اولاد تجھے دے دوں گی. تو مجھے وہاں سے یہ ملتا ہے کہ خدا نے اس کی دعا کو سنا. کیوں؟ کیونکہ خدا کو اس دور میں ایک نبی چاہیے تھا. خدا ویٹ کر رہا تھا کہ کوئی ایسا شخص ہو جو یہ دعا کرے کہ میں اپنی اولاد کو تجھے دوں گا. بیسیکلی خدا نے انسان کو آزاد مرضی پر بنایا ہے. خدا ہم پر پابندی کو نہیں لگا دیتا یا ہمیں پابندی میں نہیں لے آتا، بلکہ خدا نے ہمیں شریعت دی ہوئی ہے، قوانین دیے ہوئے ہیں، کلام دیا ہوا ہے. خدا چاہ رہا تھا کہ کوئی شخص خوشی کے ساتھ کہے کہ میں اپنی اولاد کو تجھے دے دوں گا خداوند، یا دے دوں گی. حنا نے یہ دعا کی. خدا کو نبی چاہیے تھا، حنا کو اولاد چاہیے تھی. خدا نے بڑا کام کیا، حنا کی دعا کو سن لیا. کچھ ایسی دعائیں ہم کرتے ہیں جو خدا سنتا تو ہے، لیکن وہ ان دعاؤں کا خدا کے پلان کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوتا. وہ دعائیں جو ہے خدا کے پلان سے باہر ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ دعائیں سنی نہیں جاتی. ایک وقت تھا کہ ایلیا اتنا تنگ پڑ گیا، جو اس دور کی حکومت تھی وہ بھی اس کے خلاف، بادشاہ بھی ایلیا کے خلاف. اور ایلیا کہتا ہے خداوند اب میں جینا نہیں چاہتا، اب تو مجھے اپنے پاس بلا لے. خدا ایلیا کی اس دعا کا جواب نہیں دیتا. کیوں؟ کیونکہ یہ دعا خدا کے پلان کا حصہ نہیں ہوتی. ابھی ایلیا سے خدا نے اور کام لینے ہوتے. اور جب ہم دعا کرتے رہتے، ایک وقت آتا ہے خدا اپنے پلان کے اندر ہماری پرابلمز کو لے آتا ہے، پھر خدا اسے سالو کرتا ہے. اسی لیے 22 کی کتاب میں لکھا ہے ہر کام کا ایک وقت ہے. اور جیسے میں پہلے بتا رہا تھا کہ لوگوں کے اندر ایمان ڈیویلپ ہوا، وہ یسوع کے پاس جاتے ہیں، یسوع نے چھوتے ہیں، یسوع بادشاہ نے کہتے ہیں اور وہ ہیل ہو جاتے ہیں. یہ کیا پروسیس ہے؟ کبھی آپ نے اکیلے بیٹھ کر غور کیا یہ کیا پروسیس ہے؟ کس طرح ہو جاتا تھا؟ ایک نعمان کوڑی تھا، وہ جاتا ہے الیشا کے پاس اور وہ کہتا ہے، شاید اس کے دل میں ہوگا کہ الیشا باہر آئے گا، الیشا میرے سر پر ہاتھ رکھے گا، الیشا میرے لیے دعا کرے گا. لیکن نہیں، ایسا نہیں ہے. الیشا کے پاس جب نعمان جاتا ہے تو وہ نعمان سے نہیں ملتا، بلکہ پاک روح کی رہنمائی سے یوں کہتا ہے اپنے نوکر کو کہ جا کر اسے کہہ دے کہ دریائے یردن میں 7 تمہیں گوتے لگانے، تو ہیل ہو جائے گا، تو چنگا ہو جائے گا. یہ ساری باتیں میں آپ کو صرف اس لیے بتا رہا ہوں، مجھے پتہ ہے آپ سب کچھ جانتے ہیں، آپ کو بہت کلام آتا ہے، آپ ان باتوں کو جانتے ہیں، لیکن میں ریپیٹ کیوں کر رہا ہوں؟ بیسیکلی آج عزیزو میں پاک روح کی رہنمائی سے آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں، شفا ایک قوت کا نام ہے. وہ قوت خدا کے اندر سے آتی ہے، جیسے لائٹ بجلی کرنٹ تاروں کے اندر سے گزر رہا ہے، آنکھوں سے نظر نہیں آ رہا. جو ہی ہمارا تاروں کو ہاتھ لگ جاتا ہے تو ہمیں بڑے بڑے جھٹکے لگتے ہیں. آنکھوں سے نظر تو نہیں آ رہا، لیکن کیا وہ ایک قوت ہے جس نے ہماری باڈی کو چھوا ہے اور ہماری باڈی کے اندر کپ کپی ہو جاتی ہے. سیم اسی طرح شفا بھی ایک قوت ہے جو آسمانوں سے نازل ہوتی ہے. اس حوض کے اندر جہاں پر بیمار لوگ ویٹ کرتے تھے کہ جب حوض کا پانی ہلے گا تو ہم اس میں جائیں گے تو ہم شفا پائیں گے، اس سے پہلے میں بھی وہ جاتے ہوں حوض میں لیکن شفا نہ پاتے ہوں. لیکن جب پانی ہلتا انہیں پتا چلتا کہ شفا کی قوت اس پانی کے اندر آ چکی ہے. اب ہم جب اس پانی میں جائیں گے تو وہ قوت ہمیں چنگا کرے گی. اسی طرح اس عورت نے جس کے اندر یہ ایمان پیدا ہوا کہ میں جیسس کو چھو لوں گی تو جیسس سے میں شفا پاؤں گی، تو یسوع مسیح ناصری نے کہا کہ میرے اندر سے قوت نکلی ہے.
اس کا مطلب ہے شفا ایک قوت ہے، لیکن وہ قوت آپ کے میرے کنٹرول میں نہیں ہے۔ اگر ایک پادری کے کنٹرول میں قوت ہوتی تو میرے خیال میں بہت جلدی انہیں کوئی نہ کوئی شخص اپنے پاس چھپا لیتا کہ اس کے اندر یہ قوت ہے، اختیار ہے، مجھے جب بھی کوئی پرابلم ہونی ہے میں نے پاسٹر کو ہاتھ لگانا ہے، میں شفا پا سکوں گا۔ خدا خادموں میں قوت رکھتا ہے، نو ڈاؤٹ۔ اس قوت کو خدا خود اپنے پلان کے مطابق اندر سے باہر نکالتا ہے اور زندگیوں تک لے جاتا ہے، اور پھر زندگیاں ہیل ہوتی ہیں۔ کیوں بار بار ہم کہتے ہیں کہ چرچ آئیں، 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 بار بار خادم کہتے ہیں۔ اور میرے خیال میں بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں، خادم کہتے ہیں چرچ چرچ آیا کریں، بھائی آپ چرچ آیا کریں۔ کئی دفعہ شاید ہم سوچتے ہیں کہ اس میں پاسٹر کا فائدہ ہے، بیسیکلی پاسٹر کا فائدہ نہیں ہے۔ اس کی ذمہ داری جس روح نے لگائی ہے وہ مجبور ہے۔ یرمیا کہتا ہے تیرے کلام کو اب میں اپنے اندر ضبط کرتے کرتے تھک چکا، تیرا کلام میرے اندر اتنا بڑھ چکا ہے کہ اب میں چپ نہیں رہ سکتا، اب میں بولوں گا۔ اسی طرح خادموں کو پاک روح مجبور کرتا ہے کہ آلٹر کال کرے، کہیں آپ ضرور کہیں کچھ نہیں آپ کو ہوتا، نہ اپنی عزت کا خیال کریں کہ میں بار بار کہنا ہے میری گال ہی نہیں سن دی ہے، نو پرابلم۔ پاک روح کہتا ہے پھر کال کر، پھر تو صدا دے، پھر تو کہہ، کیونکہ وہ وقت نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں۔ جو وقت آپ کی شفا کا ہے، میں موسٹلی کہتا ہوں کہ یہاں پر شفا دینے والی قوت اور قدرت موجود ہے۔ یہ وہی شفا دینے والی قوت اور قدرت ہے جو شفا مسیحا کے اندر سے نکلتی تھی اور لازر کو زندہ جس شفا نے کیا، جس قوت نے کیا، کوڑیوں کو شفا ملی۔ 38 سال کا شخص، بیمار شخص شفا پایا، اس نے شفا کو ریسیو کیا۔ نعمان کوڑی نے شفا پائی۔ یہ پاک روح کا ایک منصوبہ تھا کہ الیشیا کو پاک روح نہیں چاہتا تھا کہ وہ نعمان کے آگے جائے۔ وہاں پر خدا نے اپنے خادم کو ایک درجہ دیا کہ تیرا ایک درجہ، تیرا ایک لیول ہے، چاہے وہ شخص اس کی بھی کوئی پوسٹ ہے دنیا میں رہتے ہوئے، لیکن اب تیرے اندر میں ہوں، اس لیے تو صرف اسے کہہ دے، اگر وہ حکم مانے گا، وفاداری کرے گا، تو یردن کے پانی کے اندر میں شفا کی قوت پیدا کروں گا۔ بائبل کا جس میں لکھا ہے اس نے گوتا لگایا، 1 2 3 4 5، اسے شفا نہیں مل رہی۔ جو ہی اس نے ساتویں ڈبکی لگائی، کہاں سے شفا آ گئی؟ اسی لمحہ شفا دینے والی قوت قدرت اس پانی میں آئی اور چھو کر نعمان کوڑی کو چھو کر وہ قوت چلے گی۔ ایک لمحہ کے اندر یہ شفا دینے والی قوت پوری دنیا کے اندر سرکل کرتی ہے۔ جو شخص اس قوت کے اندر آ جاتا ہے وہ شخص ہیل ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ نہیں جانتے کون سا ٹائم ہے آپ کی شفا کا، وہ خدا نے مقرر کیا ہے۔ یرمیا شاید بڑا پریشان تھا، اس نے بڑی محبت سے، اور ایک ہوتا ہے انسان ٹوٹا ہوتا ہے اور کہتا ہے، کئی دفعہ ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ سر پلیز آپ ہی تو میرا کام کر سکتے، آپ نہیں کریں گے تو یہ کام نہیں ہوگا، ایسے پینڈنگ رہے گا، آپ کر سکتے ہیں۔ یرمیا نے کہا خدا سے، اے خداوند اگر تو مجھے شفا بخشے تو میں شفا پاؤں گا، تیرے اندر یہ قوت ہے شفا کی، تو مجھے اپنے پلان کے اندر لیا، مجھے شفا مل جائے گی، میں ٹوٹا ہوا ہوں، تو مجھے شفا دے۔ یہ شفا ایک قوت ہے، یہ ایک گفٹ ہے، یہ برکت ہے، یہ ایک بلیسنگ ہے، لیکن یہ ہر جگہ پر نہیں ہے کہ آپ کہیں جی میں بازار آج لیبورٹری میں نے شاپنگ کرنا جانا ہے، ساتھ میں شاپنگ کروں گا، ساتھ میں وہاں سے شفا لے لوں گا، ایسا نہیں ہے۔ آپ کہیں جی آج میں نے کسی مال میں جانا ہے، وہاں پر میں شاپنگ کروں گا، ساتھ میں مجھے شفا مل جائے گی۔ شفا دکانوں سے نہیں ملتی جی، خود میں یہ سکتے۔ کبھی کسی دکان پر آپ نے پڑھا ہو کہ یہاں سے بیماریوں کی شفا ملتی ہے، بڑے پوسٹرز آپ نے دیکھے ہوں۔ شفا صرف شافی کے پاس ہے، اور شافی بائبل بتاتی صرف اور صرف یسوع مسیح ناصری ہے۔
शिफा यीशु के पास है। शिफा देने का टाइम भी जीसस जानता है। हमारा काम है, हमने यीशु की सलीब के नीचे आते रहना है, आते रहना है। एक बेवा का जिक्र है बाइबल मुकद्दस में कि वो बड़ी परेशान थी और चाहती थी कि काजी मेरा इंसाफ करे। उस दौर का जो काजी था वो बे इंसाफ था, खुदा से डरता नहीं था, उसके दिल में बड़ा गरूर तकब्बुर था। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो बेवा बार बार उस काजी के पास, जो ना खुदा से डरता था ना इंसानों से डरता था, लेकिन बेवा ने हिम्मत नहीं हारी। एक दिन आया कि उस बेवा के इंसाफ के लिए काजी के दिल में खुदा ने रहम पैदा किया और फिर खुदा ने उसके दिल में डाला कि तू इसकी बात सुन और इस पर निगाह कर, ये तेरे से कुछ चाहती है, कुछ अपील करती है। इसी तरह जब आप और मैं हम बार बार खुदा की हुजूरी में आते हैं, एक वक्त आता है अजीजों, खुदा हमें बहाल भी करता है, हमें शिफा भी देता है, हमें आज़ादी भी देता है, छुटकारा भी देता है। हमारी जिंदगी के अंदर बरकतें नाजिल होती हैं आसमानों से, हम नहीं जानते। वाहिद हस्ती यहोवा खुदा है जो इम्पॉसिबल काम को पॉसिबल करता है। इंसान के अंदर ये ताकत नहीं है। इंसान कई दफा अक जाता है, ये काम मुझसे नहीं हो सकता, अभी मैंने इसे नहीं करना, टाइम सा इतना मैंने किया है, काम हुआ ही नहीं है। खुदा के अंदर ये कुव्वत है, कुदरत है, ताकत है। इम्पॉसिबल, नामुमकिन काम जो दुनिया नहीं कर सकती, आपका ताल्लुक, आपका पैसा शायद नहीं वो काम कर सकता, खुदा ऐसे ऐसे बड़े बड़े काम करने की कुदरत रखता है। पानी पर चलना ये छोटी सी बात तो नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। देखिए मसीह के अंदर ये कुव्वत है, आपके यीशु के अंदर ये ताकत है, वो पानियों के ऊपर चलता है। आज तक मैंने कोई ऐसा नबी बाइबल मुकद्दस में तो नहीं पढ़ा कि जो तूफानों को कहे और तूफान रुक जाए। यीशु के अंदर ये कुव्वत है। इसलिए जीसस नबी नहीं है, बल्कि वो नबियों को पैदा करने वाला खुदावंद है। वो बहुत बड़ा शाफी है, वो मुनज्जी है, वो कुव्वत से भरा है। आज जब आप ईमान के साथ जीसस के कदमों में आ गए हैं तो शिफा आपका मुकद्दर है, क्योंकि यहाँ पर शिफा देने वाली कुव्वत और कुदरत मौजूद है। ये जिंदगियों को छूती है, जिंदगियां हील होती है। एक और चीज मैंने अपनी लाइफ में सीखी कि वफादारी के अंदर से शिफा निकलती है। जहां पर अजीजों वफादारी नहीं, वहां पर शिफा नहीं मिलती। आज लोग, मैं पिछले दिनों एक शख्स के बारे सुन रहा था, मेरा दोस्त बता रहा था कि उसका जानने वाला कोई शख्स है, तो वो अपने इलाज के लिए उसने पैसे जमा किए, वीजा लिया और टिकट ली और दूसरे मुल्क चले गया, लेकिन उसे शिफा नहीं मिली। उस मुल्क में जाकर वो शख्स बीमारी में ही मर गया। तो मैंने ये सीखा कि शिफा बेसिकली यीशु के पास है। डॉक्टर के पास जाना बुरी बात नहीं है, मेडिसिन के अंदर भी शिफा जीसस ही पैदा करता है, लेकिन कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनकी शिफा सिर्फ बाइबल मुकद्दस में मिलती है। जब हम यीशु के पास आते हैं, जब यीशु की सलीब के पास आते हैं, जीसस हमें जानता है। अगर हमें जानता है, हमारी बीमारियों को भी जानता है। आज दुनिया के अंदर बेशुमार लोग अपनी बीमारियों से बड़ा तंग है, बहुत तंग है। कुछ ऐसे लोग जिनका नया साल भी बीमारियों से ही स्टार्ट हुआ, वो हॉस्पिटल्स के अंदर है, एक एक सांस को तरस रहे हैं, तड़पते हैं बीमारियों में। कुछ आपको पता है ऐसे लोग हैं जिनका ब्लड, पूरी बॉडी का ब्लड जो है वो कुछ दिनों के बाद चेंज होता है। एक ऐसी बीमारी है, थैलेसीमिया शायद बोलते हैं, कुछ ऐसी डिजीजेज हैं कि उनकी बॉडी के अंदर बीमारियां होती हैं और वो लोग इतने परेशान हैं जिंदा रहने के लिए, तो भी वो कोशिश करते रहते हैं। उनकी फुल बॉडी का ब्लड चेंज होता है, फुल बॉडी का, कुछ दिनों के बाद, कुछ हफ्तों के बाद। कैसी है उनकी लाइफ? उन्हें भी जीसस मुकम्मल हील करने की कुदरत रखता है। इंसान बड़े बड़े प्लान बनाता है, एक बीमारी आती है वो सारे प्लान खत्म कर देती है। इसलिए अजीजों, आज से अपनी जिंदगी में इस बात को ले लें, यीशु के कदमों में आने से घाटा नहीं है, बल्कि बरकते ही बरकते, ब्लेसिंग्स ही ब्लेसिंग्स। आपकी जिंदगी में बरकते, ब्लेसिंग्स आती रहेंगे, आप बढ़ते जाएंगे, मसीह में बढ़ते जाएंगे। शिफा ही सब कुछ नहीं है, मसीह का हमारी जिंदगी में होना सबसे बड़ी बात है,
سب سے بڑی بات، جب مسیحا آپ کی زندگی میں آ جائے گا تو اس وقت عزیزو نہ صرف شفا آپ کو ملے گی بلکہ آپ کو نجات بھی ملے گی، روح کو نجات ملے گی، آپ کی روح نجات پائے گی۔ جس روح نے ابدی زندگی میں جانا ہے وہ روح نجات پائے گی۔ اس لیے ضروری ہے جیسس کے قدموں میں پیشن سے ہم آیا کریں۔ جب ہم ورشپ کرتے ہیں، ستائش کرتے ہیں، اس ستائش کو یسوع دیکھ رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں، ہمارے ایمان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہماری وفاداری کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ شفا جو ہے نہ انسان اپنی طاقت سے لے سکتے ہیں، نہ انسان اپنی دوڑ بھاگ سے لے سکتے ہیں، بلکہ مسیح کے ساتھ محبت سے ہمیں شفا ملتی ہے۔ دنیا کے اندر کچھ ایسی ڈھیٹ تاثیریں، ڈھیٹ بدروہیں ہیں، ان سے چھٹکارا پانے کے لیے ہمیں ہر روز صلیب کے نیچے آنے کی ضرورت ہے۔ ڈیلی، ایوری ڈے، ہر روز جب ہم یسوع کے بہتے لہو کی صلیب کے نیچے آئیں گے تو یسوع کا لہو ہمیں بلیس کرتا جائے گا، بلیس کرتا جائے گا، پھر شفا دینے کی قوت ہماری زندگیوں میں کام کریں گے۔ آئیے آنکھیں بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے اور ہم دعا کریں گے۔ کچھ دیر کے لیے ہر شخص اپنی آنکھیں بند کرے گا، اپنے سروں کو جھکائیں گے اور ہم دعا کریں گے۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو جیسس، تھینک یو فادر۔ اور سب دعا کریں گے۔